किताबे दिल में बसद एहते राम लिखा गए कहीं पर दरूद कहीं पर सलाम लिखा गए मेरे कलम की फरिश्तों से पूछिए अजमत मेरे कलम ने मोहम्मद का नाम लिखा परवरदिगार देता है मैं मांगता हूं तो परवरदिगार देता है मेरे कलम को वही इख्तियार देता है मैं नाते सरवरे कौनैन जब भी लिखता हूं वो लफ्ज लफ्ज में खुशबू उतार देता है वो लफ्ज लफ्ज में खुशबू उतार देता है मुस्तकीम बाबा ये चार मित्र रीवा के एक शायर है वो क्या कहते हैं कि खाके तैबा महो खुर्शी से बेहतर चमके अर्शे आजम की तरह रोज़े अतहर चमके आपका नामे मुबारक है वो नामे नामी अरे लिख दे पत्थर पे तो पत्थर का मुकद्दर चमके लिख दे से बैठा जो लिखने ता सहर लिखता रहा मैं सनाए सूरत खैरुल बशर लिखता रहा नेकिया मिलती रही एक एक लफ्ज में मैं इधर लिखता रहा मौला उधर लिखता वजूद चाव फरिश्तों आदम ने रख देना जरा मुझे पता चले कितना लोग सुनना चाहते जरा हाथ उठा के बताए हाथ उठा के वजूद चाव फरिश्तों माशाल्लाह पढ़ने के पहले ही आ गए ये नाते मुस्तफा की बरकत है मियां
کہ وجود چاہو فرشتوں عدم میں رکھ دینا چراغ دل میرا تاکے حرم میں رکھ دینا قلم میں رکھ دینا تمام روشنی لا کر قلم میں رکھ دینا مگر زمزمو ہلو بھیا بیس کم کر دو نا اس میں سے مین مائک میں سے بیس کم کرو بے نام ہے آپ ٹریبل نام تو کوئی نہ کوئی ہے موبین موبین نام موبین دوست مگر زمزموں کو سر و تسمیم نہیں لکھ سکتا یا نبی آپ بیداری جہنم سے رہے گا کون کرے گا یہ کام محمد کے سوا
क्योंकि ये दो पीरें बहुत जरूरी है इस नाते पाक में। वैसे मैं कभी इसको बंद नहीं करता, मगर आपकी बात पे बोल कर रहा हूँ, क्योंकि एक दो तीन बोल हमारे विक्रम आदित्य सिंह गिन्नी भैया आए हैं, उनको एक पैगाम देना चाहता हूँ, जो मैं पूरी दुनिया में ये पैगाम दे रहा हूँ, और मेरा ये गीत बड़ा मशहूर हो रहा है कमेटी की फरमाइश पर, कमेटी की फरमाइश पर। मगर पहले दो ये नाते पाक को मैं पहले मुकम्मल कर लूँ, एक आखिरी चार मिसरे पढ़ रहा हूँ। था उस आलम का कलम का
اللہ مل جائے گا روزہ رکھ لو اللہ مل جائے گا مگر اللہ کہہ رہا ہے جسے میرا محبوب نہیں ملتا اسے اللہ بھی نہیں ملتا اللہ سے ملنا ہے اگر تو پہلے محبوب سے ملنا پڑے گا میرے آقا سے ملنا پڑے گا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا پڑے گا کیونکہ یہ میں نہیں کہہ رہا قرآن پاک کہہ رہا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اے میری رضا چاہنے والے میرے محبوب کو راضی کر لو میرا محبوب راضی ہو گیا تو مجھے راضی کرنے کی ضرورت نہیں ہے میں راضی ہوں بابا خود اپنے جہل کا یعنی جاہل بنے گا خود اپنے جہل کا اعلان عام کرتے ہو اور غلط سمجھتے ہو تو پھر یہ کیوں کام کرتے ہو الطاف بھائی غلط سمجھتے ہو تو پھر یہ کیوں کام کرتے ہو کرتے ہو نبی اگر سنتے نہیں صدائے امت کی تو نماز میں پھر کس کو سلام کرتے ہو بابو ساؤنڈ رام نگر کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے جو